बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आज मैं आपको एक काम बताने लगा हूँ। इस काम को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। आपकी ज़िंदगी की हर ख्वाहिश पूरी होगी, हर मुराद पूरी होगी, आपकी हर दुआ कबूल होगी, ज़िंदगी पुरसुकून होगी, हर बीमारी से शिफा मिलेगी और कोई गम, दुख, दर्द, कोई गम नहीं रहेगा। वो काम क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान करीम में फ़रमाते हैं, वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह। अल्लाह की मदद तलब करनी है तो सब्र के साथ और नमाज के साथ अल्लाह की मदद तलब करो। सब्र करें और 2 रकात नफिल नमाज पढ़ के अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद हासिल करें। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वइन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन। ये काम है बड़ा मुश्किल, लेकिन इल्ला अलल खाशिईन, जो अल्लाह से डरने वाले हैं उनके लिए ये काम बड़ा आसान है। अकेले 2 रकात नफिल नमाज पढ़ के जो भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करेंगे वो दुआ कबूल होगी। सिलसिला अहादीस सहीहा के अंदर एक वाक़या मौजूद है कि एक आदमी जा रहा था, कब्रिस्तान के करीब से गुज़रा, उसके दोस्त भी साथ थे। उसने 2 रकात नफिल नमाज पढ़ के अल्लाह से ये दुआ की कि अल्लाह इस कब्रिस्तान में से एक मुर्दे को बाहर निकाल, वो हमें इस कब्र के हालात बताए। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 2 रकात नफिल नमाज की बरकत से उसकी दुआ को कबूल फरमाया और मुर्दे को कब्र से निकाला। और मुर्दे ने आकर बताया कि मुझे 1 साल हो गया है, मैं फ़ौत हुआ हूँ और आज भी मैं अपनी मौत की तपिश को महसूस कर रहा हूँ। ये वाक़या सिलसिला अहादीस सहीहा के अंदर इमाम अलबानी ने इसे सही कहा है। तो 2 रकात नफिल से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कब्र से मुर्दे को भी उठा दिया। तो कौन सा ऐसा काम है जो 2 रकात नफिल नमाज से न होता हो? 2 रकात नफिल पढ़ें और छुप कर पढ़ें, तन्हाई में पढ़ें। सही हदीस के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिस तरह बाजमात फ़र्ज़ नमाज पढ़ने से 27 नमाज़ों का सवाब मिलता है, इसी तरह जो बंदा नफिल नमाज को छुप कर पढ़ता एक नफिल है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे 27 नफल पढ़ने का सवाब अता करते हैं। और क़यामत के दिन जब हिसाब व किताब होगा, फ़र्ज़ का हिसाब किया जाएगा, तो एक बंदे की फ़र्ज़ नमाज़ें जब कम पड़ जाएंगी, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेंगे कि इसके नफिल देखो, इसके नफिल हैं तो उसको फ़र्ज़ की जगह पर रख कर फ़र्ज़ों की कमी को पूरा कर दो और इसका हिसाब ठीक कर दो। अगर क़यामत के दिन फ़र्ज़ों की कमी नफिल के साथ पूरी हो सकती है, तो दुनिया की कमी भी नफिल नमाज़ पढ़ने के साथ पूरी हो सकती है। किसी भी चीज़ की कमी है, नफिल नमाज़ पढ़ें, अल्लाह रब्बुल आलमीन से 2 रकात नफिल पढ़कर दुआ करें। आज क्या होता है, दुनिया बाबों के पीछे भागती रहती है, दरबारों और मज़ारों पर जाती है, तावीज़ फ़रोशों के पीछे लगी रहती है, अपनी दुनिया भी बर्बाद करते हैं और अपनी आखिरत भी बर्बाद करते हैं। 2 रकात नफिल पढ़ें, अल्लाह के सामने झुकें, अल्लाह से दुआ करें। कोई भी दुनिया का ऐसा काम नहीं है जो 2 रकात नफिल पढ़ने से पूरा ना होता हो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब जा रहे थे, हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को लेकर, रास्ते में एक ज़ालिम फासिक फाजिर बादशाह था, वो हर औरत के साथ बदकारी करता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी को भी उसने बुला लिया। तो सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या किया? बाहर खड़े होकर रोड पे एहतजाज नहीं किया कि मेरी इज़्ज़त को बचाओ, किसी को नहीं बुलाया, किसी दूसरे को बुलाने के लिए, शिकायत लगाने के लिए किसी के पास नहीं गए। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वहीं पर खड़े होकर अल्लाह के सामने हाथ बांध लिए, 2 रकात नफिल पढ़ी और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ की। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सैयदा सारा अलैहिस्सलाम की इज़्ज़त को महफूज रखा। आज हम भी देखें, हमारी कश्मीर के अंदर माँओं बहनों पर जुल्म और ज़्यादती की जा रही है, सिवाय एहतजाज करने के हम कुछ नहीं कर रहे। ये हल नहीं है मसले का। आएँ, अगर ये हमारी माएँ बहनें मुसल्लों पे बैठकर 2 रकात नफिल पढ़ के सजदों में आंसू बहा के अल्लाह के सामने हाथों को फैला के दुआएं करने वाली बन जाएं, अल्लाह रब्बुल आलमीन इज़्ज़तों को भी हिफाजत फरमाएंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन मदद भी अपनी उतारेंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया और आखिरत के ख़जाने भी अता करेंगे। एक बच्चा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, आपकी खिदमत किया करता था, आपका खादिम था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन पूछा, क्या मेरे बेटे बच्चे बताओ किसी चीज़ की ज़रूरत हो। आपने दिल में सोचा था कि इसे कुछ पैसों की ज़रूरत होगी या घर की कोई सौदा सरफ़ की इसे ज़रूरत होगी, तो वो कहेगा।
اس بچے نے کمال جائیں اس بچے کے ذہن پر، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا ان تشفعنی یوم القیامہ، اللہ کے پیغمبر میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں قیامت کے دن میری سفارش کرنا۔ ایک بچہ ہے چھوٹا سا، اس کا ذہن دیکھیں، ذہنی صلاحیت دیکھیں۔ آج 60 سال 70 سال کے ہمارے بزرگ کو بھی یہ خواہش نہیں ہوتی کہ قیامت کے دن میری بخشش کیسے ہوگی، اسے بھی فکر ہے تو دنیا کی، لیکن قربان جائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خادم، آپ کا تربیت یافتہ ایک چھوٹا سا بچہ، آپ نے پوچھا کیا چاہیے، کہتا ہے قیامت کے دن میری بخشش کا مجھے فکر ہے اس کی کہ میری بخشش کیسے ہوگی، قیامت کے دن میری سفارش کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے پوچھا مجھے یہ بتا کہ یہ بات تجھے کس نے سکھائی ہے، تیرے ذہن میں کس نے ڈالا ہے کہ تو مجھ سے یہ سوال کر؟ تو وہ بچہ کہنے لگا اللہ کے پیغمبر میرے رب نے میرے ذہن میں یہ بات ڈالی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر ایسے کیا کر، آپ نے یہ نہیں کہا یہ تعویذ دیتا ہوں اسے باندھ لے، یا میری قبر پہ آنا اور مجھ سے پھر دعائیں کرتے رہنا تو میں آپ کی سفارش کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو نفل نماز پڑھا کر، نفل نماز جتنی زیادہ پڑھے گا اتنے زیادہ چانس ہوں گے کہ قیامت کے دن میں تیری سفارش کر کے تجھے جنت میں لے جاؤں گا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے جب بھی خواب میں جنت دیکھی اے بلال اس جنت میں اپنے آگے آگے میں نے تیرے قدموں کی آہٹ کو سنا ہے۔ کیا وجہ ہے؟ کون سا ایسا عمل ہے کہ جنت میں مجھ سے آگے تیرے چلنے کی آواز آتی ہے؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے پیغمبر اور تو کوئی عمل نہیں ہے، نفل نماز پڑھنے کی عادت ہے، جب بھی بے وضو ہوتا ہوں وضو کرتا ہوں اور 2 رکعت نفل پڑھتا ہوں، اور ما اذن قط، جب بھی میں نے اذان دی ہے ہر اذان دینے کے بعد میں نے نفل ضرور پڑھے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلال یہی تیرے نفل نماز پڑھنے کی برکت ہے کہ اللہ رب العالمین نے مجھ سے آگے تیرے قدموں کی آہٹ جنت میں مجھے سنائی دی ہے۔ اسی طرح ایک اور صحابی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اسألک، آپ سوال کریں مجھ سے کچھ چاہیے ہو، تو وہ صحابی سوال کرتے ہیں اسألک مرافقتک فی الجنت یا رسول اللہ، اللہ کے رسول مجھے جنت میں آپ کا ساتھ چاہیے، جس طرح دنیا میں آپ کی خدمت کرتا ہوں جنت میں بھی اسی طرح میں آپ کی خدمت کرتا رہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے کہا میرے ساتھی بہت بڑا سوال کیا ہے تو نے، اب اس کے لیے کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ فَإِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَةِ السُّجُودِ، اگر جنت میں میرا ساتھ چاہیے تو پھر سجدے زیادہ کیا کر، نفل نماز زیادہ پڑھا کر، جتنی زیادہ نفل نماز پڑھے گا اتنے زیادہ چانس ہوں گے کہ اللہ رب العالمین تجھے جنت میں میرا ساتھ نصیب کریں۔ تو عزیز دوستو آئیں 2 رکعت نفل پڑھیں، وضو بنائیں، اللہ کے سامنے جھکیں، نفل پڑھ کے جو بھی دعا کریں گے اللہ رب العالمین اس دعا کو ضرور قبول کرنے والے ہیں۔ کہیں جانے کی ضرورت نہیں، کسی سے تعویذ لینے کی ضرورت نہیں، من گھڑت قسم کے وظیفے پڑھنے کی ضرورت نہیں، کوئی چلے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 2 رکعت نفل پڑھیں اور قربان جائیں جس گھر میں بیٹی، پردے والی بیٹی 2 رکعت نفل پڑھ کے اپنے باپ کے لیے خیر مانگے، جس گھر میں ماں پردہ کرنے والی ماں 2 رکعت نفل پڑھ کے اپنے بیٹے کے لیے بھلائی مانگے، جس گھر کے اندر پردے والی بیوی 2 رکعت نفل پڑھ کے اپنے خامند کے لیے بھلائی مانگے، جس گھر کے اندر پردے والی بہن 2 رکعت نفل پڑھ کے اپنے بھائی کے لیے خیر اور برکت مانگے، اس گھر میں کبھی کوئی مایوسی نہیں آ سکتی، کوئی تنگی نہیں آ سکتی، کسی قسم کی پریشانی نہیں آ سکتی، ہر دعا پوری ہوگی، برکتوں اور رحمتوں کا نزول ہوگا۔ کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی پیر کے پاس، کسی دربار پر، کسی مزار پر کہیں سے چلے کاٹنے کی، کوئی تعویذ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ برکتیں اور رحمتیں ہمارے گھر میں اتر سکتی ہیں۔ اللہ کے سامنے جھکیں، اللہ سے دعا کریں، اللہ تعالی ہم سب کو نفل نماز کی محبت عطا فرمائیں اور اللہ تعالی ہمیں فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ نفل پڑھنے والا بنا دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔